खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम इंशा इमैनुअल है और आज बाइबल मुक़द्दस में से एक बहुत खूबसूरत टॉपिक जो मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी और उस टॉपिक का नाम है कबूलियत और निजात का वक्त। सो आए बाइबल मुक़द्दस में से हम हवाला देखेंगे वास की किताब और उसका 3 बाब और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ना शुरू करूँगी। बाइबल मुक़द्दस में ये रकम है, हर चीज़ का एक मौका है और हर काम का जो आसमान के नीचे होता है एक वक्त है। पैदा होने का एक वक्त है और मर जाने का एक वक्त है। दरख्त लगाने का एक वक्त है और लगाए हुए को उखाड़ने का एक वक्त है। मार डालने का एक वक्त है और शिफा देने का एक वक्त है। ढाने का एक वक्त है और तामीर करने का एक वक्त है। रोने का एक वक्त है और हंसने का एक वक्त है। गम खाने का एक वक्त है और नाचने का एक वक्त है। पत्थर फेंकने का एक वक्त है, पत्थर बटोरने का एक वक्त है। हम आगोशी का एक वक्त है और हम आगोशी से बाज रहने का एक वक्त है। हासिल करने का एक वक्त है और खो देने का एक वक्त है। रख छोड़ने का एक वक्त है और फेंक देने का एक वक्त है। फाड़ने का एक वक्त है और सीने का एक वक्त है। चुप रहने का एक वक्त है और बोलने का एक वक्त है। मोहब्बत का एक वक्त है और अदावत का एक वक्त है। जंग का एक वक्त है और सुलह का एक वक्त है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस से निजात ठहरे, आमीन। सो खुदा के लोगों, बाइबल हमें सिखाती है कि हर चीज़ जो आसमान के नीचे है, हर चीज़ उसका एक वक्त है। रोने का एक वक्त है, हंसने का एक वक्त है, नाचने का एक वक्त है। यानी कि जो हमारी रूटीन में, जो हमारी लाइफ में होता है, हर चीज़ का एक वक्त है। हर रोज़ जो हमारी लाइफ में होता है उसका एक वक्त। अगर हम आज रो रहे हैं तो ये एक वक्त है और ये वक्त तो गुजर जाएगा। लेकिन बाइबल मुक़द्दस में से हम ये नहीं पढ़ने को मिला कि दुआ का एक वक्त है। सो क्या दुआ का एक वक्त है? आए हम बाइबल मुक़द्दस में से हम देखते हैं कि क्या खुदा हमें हर वक्त मिल सकता है। सो बाइबल मुक़द्दस में से हम देखते हैं ज़बूर की किताब उसका 32वां ज़बूर और 6 आयत में लिखा है, इसलिए हर दीनदार ऐसे वक्त में दुआ करे जब तू मिल सकता है। यकीनन जब सैलाब आएगा तो उस तक नहीं पहुंचेगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस से निजात ठहरे। सो खुदा के लोगों, यहाँ हमें पढ़ने को मिलता है कि इसलिए हर दीनदार तुझे ऐसे वक्त में, वो कौन सा वक्त है? क्या वो रात का वक्त है या वो दोपहर का वक्त है जब खुदा हमें मिल सके? क्योंकि बाइबल मुक़द्दस कहती है कि हर दीनदार तुझे ऐसे वक्त में दुआ करे जब तू मिल सके। सो हम बाइबल मुक़द्दस में से देखते हैं कि वो कौन सा वक्त है कि जब खुदा हमें मिल सके। सो ज़बूर 5 उसकी 3 आयत में लिखा है कि ए खुदावंद, तू सुबह को मेरी आवाज़ सुनेगा, मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतज़ार करूँगा, आमीन। बाइबल हमें सिखाती है कि कौन सा वक्त है जब हम खुदा से दुआ कर सकते हैं, तो वो वक्त है सुबह का। और बाइबल मुक़द्दस में एक हवाला देखेंगे, ज़बूर 119 में लिखा है, मैंने पू फूटने से पहले फरियाद की, मुझे तेरे कलाम पर एतमाद है। सो ज़बूर नवीस जो है, दाऊद जो है, वो बार बार एक टाइम मेंशन कर रहा है। वो टाइम कौन सा है? सुबह का। सुबह का टाइम वो मेंशन कर रहा है कि खुदा किस वक्त मिल सकता है? सुबह का वक्त, पो फूटने से पहले। ना सिर्फ हम दाऊद नबी को देखते हैं कि वो बयान कर रहा है कि खुदा जो है वो सुबह के वक्त मिलता है। हम यीशु मसीह की ज़िंदगी पर भी गौर करते हैं, जो हमारा रॉयल मॉडल है। हम उनकी ज़िंदगी पर भी गौर करते हैं कि वो सारी रात दुआ में गुजार दिया करते थे। हम पढ़ते हैं कि वो सुबह होने से पहले, सूरज निकलने से पहले, फूंक उठने से पहले वो अपने शागिर्दों से वो सबसे जुदा हो जाते थे और वो दुआ में गुजारते थे। वो वक्त जब लोग सो रहे होते थे तो वो खुदा से बातें किया करते थे, तब खुदा उनको मैसर था। इसीलिए बेस्ट टाइम है जब हम खुदा से दुआ करें, वो सुबह का टाइम है। और जब आप सुबह के टाइम दुआ करेंगे, सुबह के टाइम दुआ खुदा से मांगेंगे, तो खुदा आपकी दुआ को सुनेगा और आपको जल्द
اس کا جواب دے گا، کیونکہ لکھا ہے کہ میں صبح کو میری آواز سنے گا، میں سویرے ہی تجھ سے فریاد کر کے دعا کر کے انتظار کروں گا۔ خدا کے لوگوں، ہر چیز کا ایک وقت ہے، ہر چیز کا دعا کا ایک وقت ہے، اس لیے خدا ہر وقت میسر نہیں ہوتا۔ خدا ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح وہ صبح کو دعا کرتے تھے، پھر سارا دن منادی کرتے تھے، سارا دن خدا کے لیے کام کرتے تھے۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے، لرننگ کا ایک وقت ہے، ابھی ہم سیکھیں گے کہ لرننگ کا ایک وقت ہے، ٹیچنگ کا ایک وقت ہے، ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر غور کرتے ہیں۔ آئے ہم بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں، 2 کرنتھیوں 6 باب اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ میں نے قبولیت کے وقت تیری سن لی اور نجات کے دن تیری مدد کی۔ دیکھ اب وقت قبولیت کا وقت ہے، دیکھو یہ نجات کا وقت ہے۔ اس پاک کلام کو پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث نجات ہے، آمین۔ بائبل کہتی ہے کہ قبولیت کے وقت میں نے تیری سنی، لیکن لوگ یہاں پہ کیا کہتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ میرا بھی وقت نہیں، میرے خاندان میں یہ کسی نے نہیں کیا، میں یہ نہیں کر سکتا۔ خدا کے لوگوں، ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ اگر آج آپ سیکھ رہے ہیں تو اس کو مزید سیکھیں، کل کو آپ نے سکھانا بھی ہے۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر غور کرتے ہیں کہ انہوں نے کتنے سال سیکھا۔ انہوں نے 30 سال سیکھا، 30 سال تک خدا جو ہے وہ خاموش رہا، خدا خاموش رہا۔ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی زندگی میں 12 برس کی ایج میں جب وہ فقیر اور فریسیوں کے ساتھ بات کر رہے تھے، تب بھی خدا نہیں بولا۔ وہ خدا کب بولا؟ جب ان کے جو ٹائم پیریڈ تھا لرننگ کا وہ ختم ہو گیا اور ٹیچنگ کا ٹائم شروع ہوا۔ جب وہ بپتسمہ لے کر اوپر آتے ہیں، پانی سے باہر آتے تو آسمان کھل گیا اور خدا نے کہا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اور ہم دیکھتے کہ انہوں نے 30 برس تک سیکھا اور پھر انہوں نے سکھایا۔ اگر آج ہم سیکھ رہے ہیں تو ہر چیز کا ایک وقت ہے، کل کو ہم نے سکھانا بھی ہے۔ اگر آج ہم سیکھیں گے تو کل کو دوسروں کو سکھائیں گے۔ خدا کے لوگوں، خدا جو ہے وہ ہمیں چنتا ہے۔ ہر چیز کا ایک وقت ہے، قبولیت کا ایک وقت ہے، نجات کا ایک وقت ہے۔ آج آپ یہ نہ کہیں کہ میرا ٹائم نہیں، میرے خاندان میں سے کسی نے نہیں کیا۔ خدا کے لوگوں، اگر ہم بائبل مقدس میں سے یوحنا کے اس کی زندگی کے بارے میں دیکھیں تو بہت سارے لوگوں نے یہ باتیں کہی۔ بہت سارے لوگوں نے کہا زکریا کو کہ تیرے خاندان میں کسی نے نہیں نام رکھا تو کیوں رکھ رہا؟ خدا کے لوگوں، خدا جو ہے وہ خاندان کو نہیں دیکھتا، وہ آپ کو چنتا ہے۔ آج اگر آپ سیکھ رہے ہیں تو اس کو سیکھیں، مزید سیکھیں، تاکہ آپ کل دوسروں کو سکھانے والے بنیں۔ کیونکہ اگر آج آپ سیکھ رہے ہیں تو پاسبل ہے کہ کل آپ سکھائیں گے۔ خدا وقت سے پہلے انسان کو تیار کرتا ہے، اور کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ وقت جو ہے وہ نزدیک ہے، اس لیے اگر ہم آج سیکھ رہے ہیں تو اس کو اور سیکھیں، اس کو ایک توڑے کی شیپ دیں، تاکہ آپ کے پاس ایک توڑا ہو اور آپ کل کو سکھانے والے بنیں۔ کیونکہ جس کے پاس 5 توڑے تھے اس نے 10 کر لیے، اور جس کے پاس 2 تھے اس نے 4 کر لیے، لیکن جس کے پاس 1 تھا اس نے اپنے اندر دفن کر لیا۔ آج آپ یہ نہ کہیں کہ ہم نے اگر سیکھا ہے تو ہم نے اپنے اندر رکھنا ہے، اپنے پاس رکھنا ہے، کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا۔ خدا کے لوگوں، اگر آپ سیکھ رہے ہیں تو اور سیکھیں تاکہ آپ سکھانے والے بن جائیں۔ اور دوسری بات، آپ اپنے توڑے کو پھیلائیں۔ اگر آپ کے پاس ابھی ٹیچنگ کا توڑا ہے تو آپ اس کو پھیلائیں، کیونکہ ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ ہم نے یہی سیکھا۔ خداوند آج کے اس خیال سے، بائبل مقدس کے اس ٹاپک سے آپ کو اور مجھے برکت دے کہ آج اگر آپ سیکھ رہے ہیں تو کل آپ نے سکھانا ہے، کیونکہ ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ ہر جو آسمان کے نیچے ہو رہی ہر چیز کا، ہر موقع کا ایک وقت ہے۔ خداوند آج کے اس خیال سے بائبل مقدس کے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔